वेलकम डियर फ्रेंड्स। अंडे की जर्दी में विटामिन डी पाया जाता है जो हड्डियों को मजबूत करता है। जामुन की गुठली पीसकर रोजाना पानी से 3 ग्राम फाँक लेने से शुगर कंट्रोल में आ जाती है। अगर घर में मच्छर बहुत ज़्यादा आते हैं और आपको सोने नहीं देते हैं तो जहां आप सोते हैं उससे कुछ फासले पर काला कपड़ा लटका दे। सोने से पहले नाक में बादाम के तेल के 3 कतरे डालने से जिल्द चमकदार और खूबसूरत हो जाती है। नमकीन पानी से नाखून धोने से नाखून नरम हो जाते हैं और जल्दी नहीं टूटते। मक्खन को ठंडा करके 1 चम्मच खाने से बदन को गर्मी नहीं लगती। दूध के साथ जीरा खाने से दिल की नाली खुल जाती है। ज़बां पर छाले पड़ जाए तो निहार मुंह दही में केला मिक्स करके इस्तेमाल करें। हर मर्द से शफा के लिए या सलाम 111 बार पढ़कर मरीज पर दम करे, इससे शफा भी हासिल होगी। नाजरीन, रात को सोते वक्त 7 दाने बादाम छीले हुए और 1 तोला मिश्री खा लीजिए तो नजर तेज हो जाएगी। दुखती आंख पर सेब को पकाकर बांधने से सुकून मिले और आराम भी आ जाएगा। बच्चों को दूध हजम नहीं होता तो अजवाइन और सौंफ का पानी पिलाएं। एक ऐसा टोटका जो मैदे के दरदार और पेट के लिए नहायत मुफीद है। 150 ग्राम सिया नमक 10 ग्राम इनका बारीक सौंफ बना ले और जब जरूरत पड़े तो इससे 6 ग्राम खा लीजिएगा। ये मैदे के लिए बहुत मुफीद है। हल्दी को दूध में शामिल करके पीने से सर्दी खत्म हो जाएगी और जो इंसान खाने के बाद गुड़ खा लेता है उसका मैदा कभी कमजोर नहीं होता। खाना खाने के बाद केला खाने से खाना हजम होता है और मैदे को तन्वियत देता है। बिस्तरे के साथ नमकीन पानी भर कर रखें तो मच्छर नहीं आएंगे। आंसू रुकने से सर्द दर्द और उज़्वे की बीमारी पैदा हो जाती है और जवानी रुकने से दिमाग में दर्द की बीमारी पैदा हो जाती है। फूल गोभी के साथ से थोड़े फैसनों और बवासीर की शिकायत खत्म हो जाती है। कपड़ों पर अगर चाय गिर जाए तो उस पर फौरन टालम पाउडर छिड़क दें। चाय का रंग कपड़ों पर नहीं जमेगा। डियर फ्रेंड्स, अगर आप बहरेपन से परेशान हो तो 1 ग्राम नौशांतन लें और उसे पानी में मिलाकर हंस जरूर डालें। कुछ ही अरसे में कान का बहरापन खत्म हो जाएगा। चेहरे पर फंसे हो तो बर्फ का टुकड़ा कपड़े में लपेटकर फसनी से पर लगाएं। अगर वजन कम करना चाहते हो तो चाय, कॉफी या दूध में चीनी कम इस्तेमाल करें। अदरक का रस और देसी घी मिलाकर खाने से कमर का दर्द ठीक हो जाता है। अजवाइन खजूर जन्नत का फल है और ये जिन्नों और पागलपन का इलाज है। घुटनों पर वजन डालकर ज्यादा काम करने से घुटने नाकारा हो जाते हैं। जवानी ही उनमें दर्द बैठ जाता है। जो जल्दी उठते हैं और जल्दी सोते हैं वो लंबी अरसे तक जवान दिखाई देते हैं। जल्दी सोकर जल्दी उठने वाले इंसान का दिमाग कभी खराब नहीं हो सकता। अगर आप चाहते हैं कि आपकी टाइमिंग हमेशा मजबूत रहे तो ज़्यादा से ज़्यादा पैदल चला करें और साइकिल चलाया करें। इस अमल से टांगे हमेशा मजबूत हो जाएगी और जिस्म भी फिट रहेगा। ज़्यादा ठंडा पानी पीने से जोड़ों के दर्द का कस्बा हो सकता है क्योंकि जोड़ों में सर्दी बैठ जाती है जिससे हड्डियों में कमजोरी महसूस होने लगती है। खाने के बाद मुसवाक करने से बदहजमी का मसला नहीं होता, दांत पीले नहीं होते और ये अमल सुन्नत है। जोड़ों के
کمر کے درد کے لیے نیم گرم پتوں کے تیل کی مالش کرے، جوڑوں کا درد ختم ہو جائے گا اور بڑھاپے میں بھی جوڑے مضبوط رہیں گے۔ چھوٹے بچوں کو کیلا کھلائے کرے، ان کی ہڈیاں مضبوط ترین ہو جائیں گی۔ پھر تیلی ٹانگوں کا راز کھجور میں چھپا ہے۔ کھجور طاقت سے بھرپور وہ چیز ہے جو انسان کی ہڈیوں میں طاقت بھر دیتی ہے۔ دوپہر کو پیاز کھانے سے خون پتلا ہو جاتا ہے۔ معدے کے مریض لوگوں کے لیے دن میں سلاد کے ساتھ پیاز کا استعمال فائدہ مند ثابت ہوتا ہے۔ ہر وقت عضو میں رہاسا صرف آپ کے علامت کو متاثر کرتا ہے، بالکل آپ کی جلدی کو بھی متاثر کر دیتا ہے۔ جسم میں شیر جیسی طاقت چاہیے تو بھنے ہوئے کالے چنے ضرور کھایا کرو۔ صبح نہار پیٹ ہر قسم کا 2 دانے کھانے سے آنتوں اور معدے کے امراض سے چھٹکارا حاصل ہو سکتا ہے۔ کیلے کا رس صبح نہار منہ شہد کے ساتھ پینے سے شوگر کی بیماری سے نجات مل سکتی ہے۔ توڑی کی سبزی زیادہ کھایا کرے، اس سے چہرے پر چمک آ جاتی ہے۔ ملٹی کو 5 منٹ تک چوسا جائے تو گلاب بالکل صاف اور ریشہ ختم ہو جائے گا۔ پیٹ میں درد ہونے لگے یا کھانا ہضم نہ ہوتا ہو تو کھانے کے بعد 1 چٹکی سونف کھا لو، کھانا بھی جلدی ہضم ہو جائے گا اور پیٹ میں درد بھی نہیں ہوگا۔ جس بچے کی نظر کمزور ہو اس کو سونے سے قبل سونف کھلایا کرو، اور بوڑھے لوگوں کی نظر کمزور ہونے لگے تو ان کو نہار منہ دودھ کے ساتھ سونف کھلایا کرو۔ رات کو سونے سے قبل سنت کے نیت سے سرہ لگایا کرے، اس کے آپ کو ثواب بھی حاصل ہوگا اور آنکھوں کی چمک بھی ہمیشہ برقرار رہے گی، نظر کی کمزوری بھی دور ہو جائے گی۔ اپنے کھانے کے اندر ادرک، ہلدی اور کالی مرچ کا استعمال زیادہ سے زیادہ کریں، آپ جسمانی طور پر فٹ رہیں گے۔ انسانی دماغ 5000 مختلف قسم کی خوشبوؤں کو ایک ہی وقت میں سونگھنے کی طاقت رکھتا ہے۔ کھجور کھانے سے ذہنی دباؤ میں کمی آتی ہے۔ کدو دماغ کی صلاحیت میں اضافہ کرتا ہے اور دل کو مضبوط کرتا ہے۔ روزانہ انگور کھاؤ، بال جھڑنا رک جائیں گے۔ بار بار بھوک لگ جائے تو انگور کھانے چاہیے۔ ناظرین، اس ویڈیو کو اینڈ تک دیکھا ہے تو آپ نے چینل کو سبسکرائب ضرور کر دینا ہے، ویڈیو کو لائک کر کے شیئر بھی کر دینا ہے تاکہ آپ دوستوں کو اچھے ٹپس یہاں پر ملتے رہے۔ اگر کان میں زیادہ درد رہتا ہو تو زیادہ سے زیادہ یخنی استعمال کرنے چاہیے، یہ کان کے درد میں بہت مفید ہوتی ہے اور نزلہ زکام میں بھی فائدہ مند دیتی ہے۔ اگر سر میں خشکی ہو جائے تو سرسوں کے تیل سے روزانہ مالش کیا کرو، سر کی خشکی ہمیشہ کے لیے ختم ہو جائے گی۔ جسم میں کمزوری ہے، ہڈیاں بھی کمزور ہیں، ٹانکیں بھی کمزور ہیں اور موٹے چاہیے تو رات کے وقت روٹی کو دودھ میں بھگو کر کھا لیا کرو، آپ کی ساری پریشانی دور ہو جائے گی۔ ناظرین، ویڈیو کو لائک کر دینا ہے اور شیئر ضرور کر دینا ہے، چینل کو سبسکرائب بھی کر دینا ہے۔